मिट्ठू तोता आज रानो चिड़िया के घर आया हुआ था। अरे रानो चिड़िया, मेरी बात सुनो। कालू कौवा मेरा भाई है, उसकी तबीयत बहुत खराब है और मुझे थोड़ा सा खाना चाहिए था उसका पेट भरने के लिए। क्या तुम मुझे थोड़ा सा दाना दे सकती हो रानो? मिट्ठू तोते, मैं जानती हूँ कि कालू कौवे की तबीयत खराब नहीं है। तुम तो बस मुझसे दाना मांगने के लिए ये कह रहे हो। अरे रानो चिड़िया, नहीं नहीं, मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रहा। मेरा यकीन करो, सच में मैं तुमसे झूठ क्यों ही बोलूँगा रानो चिड़िया। तुम ही हो जो मेरी मदद कर सकती हो रानो चिड़िया। मेरी मदद करो और मुझे थोड़ा सा दाना दे दो अपने पास से रानो। अरे मिट्ठू तोते, तुम मुझे एक बात तो बताओ कि तुम कालू कौवे के लिए काम क्यों ही करते हो? वो तुम्हें गलत रास्ते पर ले जा रहा है। अरे रानो चिड़िया, कालू कौवा माना कि मेरा भाई नहीं है और मेरे जैसा दिखता नहीं है, लेकिन मैं उसको अपने दिल से भाई मानता हूँ रानो चिड़िया। उस कालू कौवे को मैं भाई मानता हूँ। और रानो चिड़िया, उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है, जिसकी वजह से मैं उससे दूर तो ज़रा नहीं जा सकता। इसलिए तुमसे मदद मांगने आया था। तुम्हें मदद करनी है कि नहीं, सीधी तरह मुझे बताते क्यों नहीं तुम? मिट्ठू तोते, मेरे पास दाना तो है, मगर मैं वो दाना तुम्हें नहीं देने वाली। तुम यहाँ से चुप करके चले जाओ मिट्ठू तोते। अरे रानो चिड़िया, अगर मदद नहीं करनी थी तो ये सब पहले कह देती ना, ताकि मैं यहाँ से चला जाता। चलो कोई बात नहीं रानो चिड़िया, मैं ये याद रखूंगा। मैं जा रहा हूँ यहाँ से अब, ठीक है ना? मिट्ठू तोता पेड़ के ऊपर जाकर बैठ जाता है। अरे मैं तो बाल बाल बचा। उस रानो चिड़िया ने तो मुझे पहचान ही लिया था। अगर वो पक्षियों को बुला लेती तो मेरा जो हाल होता वो देखने वाला होता। चलो वैसा करता हूँ, मालिक कालू कौवे के पास चलता हूँ। पता नहीं वो कालू कौवा मेरी जान कब छोड़ेगा। इसके बाद मिट्ठू तोता तालाब की तरफ चला जाता है। मुझे तो यकीन नहीं होता कि वो मिट्ठू तोता कालू कौवे के लिए काम कर रहा है। वो मिट्ठू तोता उस बदमाश के साथ है। अरे मिट्ठू तोते, खाली हाथ आ गया क्या? तुझे खाली हाथ आते हुए शर्म नहीं आई क्या? मैंने तुझे भेजा रानो चिड़िया के पास कि उससे जाकर दाना लेकर आ। वो तो तुझे अपना भाई मानती है ना, फिर उसने तुझे दाना क्यों नहीं दिया पता? अरे मालिक, तुमने क्या उस रानो चिड़िया को बेवकूफ़ समझ रखा है क्या? वो तो हमसे भी ज़्यादा समझदार है। उसने मुझे पहचान लिया और मेरी चोरी पकड़ी गई कि मैं उससे दाना मांगने आया हूँ, जबकि कालू कौवा बीमार नहीं है, इसलिए उसने मुझे दाना नहीं दिया। लो भाई लो, मैंने इसको इतना सिखाया और उसका नतीजा क्या निकला? ये देख लो, ये निकला है नतीजा। जाओ मिट्ठू तोते, तुमसे थोड़ा सा दाना समझदारी से चुराया ही नहीं गया। अरे कालू कौवे, मैं दाना चुराने कहाँ गया था? मैं तो बस रानो चिड़िया को बेवकूफ़ बनाकर वो दाना उससे छीनने गया था, पर पता नहीं क्यों तुम गुस्सा कर गए। मैं कोशिश करता हूँ और किसी के पास जाता हूँ, शायद वो ही मुझे दाना दे दे। क्यों कालू? अरे हाँ हाँ, पढ़ाया मिट्ठू तोता। रानो चिड़िया ने तो तुझे दाना दिया नहीं। उस कमजोर और मामूली सी चिड़िया से तो तुझसे दाना लिया नहीं गया, और दाना लेने जाएगा और पक्षियों से, वो तो तुझे फौरन पकड़ लेंगे और तेरी इतनी पिटाई करेंगे कि तू याद रखेगा। अरे कालू कौवे, अगर मुझसे चोरी नहीं होती तो तुम मेरा पीछा छोड़ क्यों नहीं देते? मुझे चोरी करना और दूसरों से जाकर झूठ बोलना बिल्कुल भी पसंद नहीं है कालू कौवे। ये सब वो काम है जिनसे मैं नफरत करता हूँ, बहुत ज़्यादा नफरत करता हूँ, लेकिन तुम मेरी हालत को समझते नहीं हो। सिर्फ अपनी दादागिरी करते हो और अपना हर हुक्म मनवाते हो मुझसे। कालू कौवे, बहुत बुरे हो तुम। हो गया तेरा, चल अब काम कर, कबूतर के पास जा और उसे दाना मांग कर लेकर आ। और अगर इस बार तो दाना नहीं ला पाया तो याद रखी, इतना मारूंगा कि अगले 1 महीने तक अपने घर में ही पड़ा रहेगा। समझा मिट्ठू तोते? जा अब यहाँ से।
اس کے بعد مٹھو طوطا کبوتر کے گھر چلا جاتا ہے۔ ارے مٹھو طوطے تو یہاں، میرے بھائی تو یہاں کیا کرنے آیا ہے؟ بڑے دنوں بعد آنا ہوا، کیوں کوئی کام تھا؟ مٹھو طوطے کچھ بولتا کیوں نہیں؟ کیا ہوا تجھے؟ بول کچھ مٹھو۔ میں کیا ہی بولوں کبوتر، اس کالو کوے نے مجھے تمہارے گھر بھیجا ہے کہ میں تم سے دانا مانگ کر لے کر آؤں، اور اگر میں اس کے لیے دانا نہیں لے کر گیا تو وہ مجھے بہت پیٹے گا کبوتر۔ یہ کالو کوا بھی نا، یہ اپنی حرکتوں سے کبھی باز نہیں آنے والا۔ مٹھو طوطے میری بات سن، تو میرا دوست ہے، بلکہ تو میرے بھائیوں جیسا ہے، بھائیوں جیسا۔ میں تجھے اپنا بھائی مانتا ہوں، تو فکر مت کر، میں اب تیری مصیبت کا حل نکالوں گا۔ تو مجھے بتا وہ کالو کوا تجھے کیا کیا کرواتا ہے؟ لیکن کبوتر، میں نے اگر تمہیں بتا دیا کہ وہ کالو کوا مجھ سے کیا کیا کرواتا ہے تو تم اس میں بھلا کیا ہی کرو گے کبوتر؟ اور میں کیا کر سکتا ہوں؟ وہ کالو کوا تو ہم سے طاقتور ہے نا کبوتر۔ وہ ہم اکیلے سے طاقتور ہے، لیکن اگر ہم مل کر جائیں تو وہ ہمارا مقابلہ اپنی زندگی میں نہیں کر سکتا۔ مٹھو طوطے بات تو سنی ہوگی، ایکتا میں دم ہے، آج ہمیں ساتھ مل کر اس کالو کوے کو پیٹنا ہوگا۔ اگر اسے سبق نہیں دیا تو وہ ساری زندگی ایسے تنگ کرے گا ہمیں۔ ارے کبوتر، بات تو تم نے بہت اچھی کی ہے کہ وہ ہمیں ساری زندگی تنگ کرے گا اگر اسے ابھی سبق نہ ملا تو۔ ہاں تو ڈرتا کیوں ہے؟ چل میرے ساتھ، چلتے ہیں اس کبوتر کے پاس۔ پتا ہے مجھے تالاب پر بیٹھا ہوتا ہے وہ، اس کو آج اچھا سبق سکھاؤں گا۔ تو بھی پیٹنا، میں بھی پیٹوں گا، اس کا پیٹ پیٹ کر وہ برا حال کریں گے کہ وہ ساری زندگی یاد رکھے گا اور کبھی بھی کوئی برا کام نہیں کرے گا وہ کالو کوا۔ اس کے بعد وہ دونوں تالاب پر کالو کوے کے پاس چلے جاتے ہیں۔ ارے مٹھو طوطے، میں نے تجھے کیا کہا تھا کہ کبوتر کے گھر جا کر اس سے دانا لے کر آ، نہ کہ کبوتر کو اپنے ساتھ لے کر آ۔ اب تو بتا، میں چیل ہوں جو اس کبوتر کو زندہ کھاؤں گا؟ اگر اس کو لانا ہی تھا تو پکا کر لانا تھا نا۔ کالو کوے، اب تجھے ایسی مار پڑنے والی ہے نا کہ تو ساری زندگی یاد رکھے گا اور کبھی بھی کوئی برا کام نہیں کرے گا۔ تجھے بتاتا ہوں، کیا تو مجھے کھانا چاہتا ہے؟ تجھے ابھی بتاتا ہوں، اس کے بعد نہیں بولے گا تو کالو۔ وہ دونوں کالو کوے کا پیٹ پیٹ کے برا حال کر دیتے ہیں۔ ارے میں تو مذاق کر رہا تھا، تم لوگ تو سیریس ہی ہو گئے۔ مجھے بخش دو، مجھے معاف کر دو، میں آئندہ کے بعد کوئی برا کام نہیں کروں گا۔ مجھے معاف کر دو، میں برا کام نہیں کروں گا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں زندگی میں برے کام نہیں کرنے چاہیے اور ہمیشہ اچھے کام کرنے چاہیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔